बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रात आई जागे तारे, रात आई जागा चांद, रात आई जागे तारे, रात आई जागा चांद। शुक्रिया। रात और सुबह की कहानी चांद और सूरज जैसी है। रात और सुबह की कहानी चांद और सूरज जैसी है, क्योंकि सूरज सुबह ही के वक्त पर आता है। सूरज सुबह एक ही वक्त पर आता है और इसी तरह रात चांद ही एक ही वक्त पर आते हैं। इसी तरह रात और चांद ही एक ही वक्त पर आते हैं। बहुत सारी कहानियां लिख सकते हैं गाइस, बहुत सारी कहानियां हम लिख सकते हैं। सूरज, दिन, रात, चांद, सितारों पर बन सकते हैं। सूरज, चांद, सितारे रात दिन पर बन सकती है। इसीलिए मैंने भी कुछ कहानियाँ लिखी हैं। इसीलिए मैंने भी कुछ कहानियाँ लिखी हैं। कुछ कहानियाँ लिख लिख कर सोच में पड़ जाती हूँ। कुछ कहानियाँ लिख लिख कर सोच में पड़ जाती हूँ। ये क्या जो रात दिन इन दोनों में 24 घंटों में, ये क्या जो रात दिन इन दोनों में गाइस 24 घंटे में और रात 12 घंटे की, दिन 12 घंटे का, रात 12 घंटे की है और दिन 12 घंटे का ही है, जिसमें दोनों की रफ्तार बराबर है, जिसमें दोनों की रफ्तार बराबर है। और साल में सर्दियों में दिन छोटे हो जाते हैं, रात बड़ी हो जाती है। और एक टाइम आता है जब दिन और रात बराबर हो जाते हैं और फिर दिन जो है गर्मियों में दिन बढ़ने लगता है और बहुत ज़्यादा हद तक बढ़ जाता है। दिन बहुत ज़्यादा लंबा होता है, रातें छोटी हो जाती हैं। और इन दोनों में जैसे साल में मौसम बहार, खिज़ा, सर्दी, गर्मी आती रहती है। साल में हर मौसम अपने वक्त पर आता है, चला जाता है, फिर नए आने के लिए तैयार होता है। नए दिन, नया मौसम। और इसी तरह गाइस नए लोग आपकी ज़िंदगियों में आते हैं, बहुत ज़्यादा आपको धोखे दे देते हैं। धोखे देने के साथ साथ आपको तकलीफ़ होती है। और फिर वो अगर आपको आपकी रिश्तों की कदर ना करें, वो आगे बढ़ जाते हैं, आप फिर वहीं खड़े होते हैं। उस खड़े होने से पहले आप आगे बढ़ जाओ। जैसे दिन और रात, तो दोनों अपनी अपनी जगह रफ्तार बराबर है। हर चीज़ का अपना अपना टाइम है। अगर आपको कोई आगे बढ़ना चाहता है, जैसे सर्दियों की रात दिन से बढ़ जाती है, इसी तरह गाइस अगर हम कोई आगे बढ़ने लगे तो उसी जगह पर ना ही कोई वक्त रुकता है और ना ही कुछ भी नहीं रुकता। बस आपकी गलतफहमियाँ हैं, वही है आपके आड़े आती हैं, क्योंकि वक्त किसी के लिए नहीं रुकता। वक्त का काम है बढ़ना, गुजरना, और वो गुजरता जाता है वक्त के साथ साथ। और दिन छोटा हो जाता है। इसी तरह फिर नए, जैसे वक्त गुजरता है और दिन और रात बराबर आ जाते हैं। इसीलिए कुछ लोग आपकी ज़िंदगी में आते हैं और वो फिर आप वही रिश्ते निभाने लग पड़ते हो, और कुछ अरसे के बाद और वो फिर आगे बढ़ जाते हैं। आप फिर वहीं खड़े होने के बजाय उनसे भी आगे बढ़ने की कोशिश करो,
جیسے گرمیاں جب آتی ہیں تو راتیں چھوٹی ہو جاتی ہیں، جو سردیوں میں بڑی تھیں، اور دن لمبے ہو جاتے ہیں جو سردیوں میں چھوٹے تھے۔ اس لیے آپ کو بھی گائز اٹھنے کی ضرورت ہے۔ اٹھو، اگر دن رات، اسی لیے تو اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے کچھ سکھانے کے لیے یہ چاند، ستارے، یہ ساری چیزیں بنائی ہیں نا، کہ آپ کچھ دیکھو۔ جیسے سورج ایک لمبے دن کے بعد جب غروب ہو جاتا ہے، ہمیں لگ رہا ہوتا ہے کہ غروب ہو گیا، لیکن وہ دوسرے ملکوں میں ابھی اگا ہوتا ہے، صبح ہو رہی ہوتی ہے جب ہمارے یہاں شام ہوتی ہے۔ پھر ایک لمبی رات ہوتی ہے، چاند بھی اپنے کام کر رہا ہوتا ہے، ستارے پوری رات رہتے ہیں، دن میں نہیں رہتے۔ تو ہر چیز کا ایک وقت ہوتا ہے، جب وقت آئے گا تب آپ کے لیے بھی اچھا ہو جائے گا۔ ضروری نہیں کہ ہار کے بیٹھ جاؤ، اٹھو، زندگی کو بتاؤ کہ ہم ہیں۔ اسے ہار کے بیٹھنے سے کوئی مدد نہیں کرتا۔ سمجھ آ رہی ہے نا آپ کو؟ جب آپ ہار کے بیٹھ جاتے ہو نا گائز، اس وقت آپ کی مدد کوئی نہیں کرتا، نہ آپ کو اٹھاتا ہے۔ جیسے آپ بے حال بیٹھے ہوتے ہو، ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ، تکلیف ہوتی ہے آپ کو، آپ کے آنسو آتے ہیں آنکھوں سے، تب کچھ لوگ آپ کو وہ درد جنہیں پتہ ہوتا ہے نا، وہ اور زیادہ نمک لگاتے ہیں، وہ مزہ لے رہے ہوتے ہیں آپ کا، وہ نا گائز آپ کا مزہ لے رہے ہوتے ہیں، آپ کا مرہم نہیں لگا رہے ہوتے، کو تکلیف آپ کی بڑھا رہے ہوتے ہیں بہت زیادہ حد تک اور شدت کے ساتھ۔ آپ کو اس وقت احساس نہیں ہوتا، آپ کو ہو رہا ہوتا ہے کہ یہ تو مرہم کر رہا ہے، مرہم نہیں، وہ نمک لگانے کی کوشش کر رہا ہے، آپ کے زخموں کو ہرا کر رہا۔ مدد کوئی نہیں کرتا، نہ کسی نے کی ہے، نہ ہی کوئی کرے گا۔ وہ ذات اللہ تعالیٰ کی ہے گائز جو آپ کی مدد کرے گی، وہ ذات صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ہے جو آپ کی مدد کرے گی۔ اور میرے کہنے کا مقصد بھی یہی تھا، کچھ سمجھانا تھا۔ سمجھ آیا ہو تو شکریہ، نہیں سمجھ آیا تو دوبارہ اس ویڈیو کو دیکھنا اور پھر سوچنا کہ میں نے کہا کیا ہے۔ یہ باتیں آپ کو کوئی اور نہیں بتائے گا، کوئی بھی نہیں۔ میں نے حقیقت پر بات کی، حقیقت ہے یہ سب حقیقت۔ اور آپ کو زیر کرنے کے لیے کچھ اپنے ہی آپ کے ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں، اور آپ کو جب احساس ہوتا ہے وہ آپ کو گرا کر آگے بڑھ چکے ہوتے ہیں۔ اس سے پہلے وہ آپ کو گرائیں، اپنے گرا کر آگے بڑھ جاؤ، ضروری تھوڑی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کے آسرے پر، اللہ تعالیٰ کے آسرے پر گائز، اللہ تعالیٰ، اللہ اللہ اللہ، وہ جو اوپر بیٹھے ہیں نا اللہ، وہی ہمارا مددگار ہے، وہی سہارا ہے اس دنیا میں۔ بس اپنا ہر کام اللہ پر چھوڑ دو، اللہ ہے، وہ کہو اللہ ہے بس۔ کسی پر یقین مت کرنا گائز، کسی پر بھی یقین مت کرنا۔ میری ایک عرض ہے کہ کسی پر بھروسہ مت کرنا سوائے اپنے اللہ پر، اور اللہ کے بعد اپنے آپ پر۔ کسی کو وہ ڈور مت دینا جو آپ کی ڈوری ہلائے، تو اپنے فیصلے آپ پر مسلط کر دے، یہ مت کبھی کرنا، کیونکہ آپ کو تکلیف ہوگی، وہ بعد میں مرہم نہیں رکھے گا گائز، وہ مرہم نہیں رکھتا۔ آپ کو سمجھ آئے یا نہ آئے، کوشش میری تھی سمجھ آ جائے، نہ آئے تو میرا کوئی قصور نہیں ہے، میری کوشش تھی، میں نے مکمل کر دی اپنی کوشش۔ جب کبھی کچھ کہنے کی ہمت کی، جب کبھی کچھ کہنے کی ہمت کی، اسی وقت ہمت ٹوٹ جاتی ہے، اور اس ہمت کو توڑنے والے ہمارے اپنے ہوتے، کوئی اور نہیں۔ بس شکریہ۔ راستے کے فاصلہ طے کرتے کرتے اب ہم کون سے راستے پر
چلتے جا رہے ہیں۔ راستے کا فاصلہ طے کرتے کرتے اب ہم کون سے راستے پر چلتے جا رہا ہے؟ یہ کون سا راستہ ہے پتہ نہیں، یہ کون سا راستہ ہے پتہ نہیں۔ فاصلہ طے کرتے کرتے اب ہم تھک گئے ہیں، اب ہم فاصلہ طے کرتے کرتے اب ہم تھک گئے ہیں۔ اس راستے میری منزل ہوگی، یہی کرتے کرتے کہتے راستے پر چلتے گئے، اسی راستے پر منزل ہوگی، یہی کرتے کرتے اور کہتے راستے پر چلتے گئے۔ اب یہ کون سا راستہ ہے؟ اب یہ کون سا راستہ ہے؟ منزل کا کوئی پتہ نہیں، منزل کا کوئی پتہ نہیں ہے۔ اب ہم چلتے چلتے تھک گئے ہیں، اب ہم چلتے چلتے تھک گئے ہیں۔ یہ میری منزل ہے، اسی راستے پر ہوگی، یہ میری منزل اسی راستے پر ہوگی۔ انشاءاللہ اللہ کرے گا وہ دن جلد آئے گا، انشاءاللہ اللہ کرے گا وہ دن جلد آئے گا میری زندگی میں۔ یہ میرا یقین میرے اللہ پر ہے، اور سب کو اللہ پر یقین رکھنا چاہیے، کسی اور پر نہیں۔ نہ اس ذات کا کوئی شریک ہے اور نہ ہی ہوگا، اسی لیے صرف اسی پر یقین ہونا چاہیے، اعتماد بھروسہ سب اللہ پر ہونا چاہیے، کیونکہ وہی مددگار ہے، وہی سننے والا ہے، اور وہی ہی سنتا ہے آپ کو، آپ کے درد جب آپ کو تکلیف ہو نا، جب آپ تھک جاؤ، آپ کو کسی کو بتانا چاہتے ہو تو جس کو بھی بتاؤ گے گائز، جس کو بھی بتانے کی کوشش کرو گے نا، وہ آپ کا مذاق اڑائے گا۔ اگر وہ آپ کے سامنے نہیں اڑاتا نا تو باہر کسی اور سے ضرور کہے گا یہ تو بہت رویا تھا میرے سامنے، اسے تو بہت تکلیف ہے، یہ بہت بڑی بڑی باتیں کرتا ہے۔ یہ آپ کو منہ پر نہیں کہے گا، بعد میں آپ کو بڑی تکلیف ہوگی جب آپ دوسرے سے سنو گے کہ اس نے میری تکلیف سنی اور دوسرے کو بتائی، کہ اس نے دوسروں کو بتا دیا کہ میں کیسی حالت میں ہوں۔ اس سے بہتر ہے ایک سمپل سا رول بناؤ اپنی زندگی میں، اور بہتر سلوشن میں تمہیں دیتی ہوں آج، یاد کرو گے زندگی میں اور دعا دو گے کہ صرف اپنی باتیں شیئر، کیونکہ ہم ٹینشن میں آ جاتے ہیں نا، میں ٹینشن لے لیتے ہیں، اسی لیے آپ کے وہ دوست شیور کو مت بناؤ، کوئی دوست نہیں ہے یہاں پر، اس دنیا میں کوئی کسی کا دوست نہیں ہے گائز، بس سوائے اللہ کے۔ اللہ سے پیار کرو تو محبت کا جواب محبت سے دے گا، اور آپ کسی کی مدد کرو گے تو اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کرے گا، ٹھیک ہے گائز۔ دوسری چیز، آپ جب بھی مشکل میں ہو گئی یا کوئی آپ کو پریشانی ہے، ٹینشن میں جا رہے ہو، تو اسے بہتر ہے کسی اور کو بتانے سے پہلے اللہ تعالیٰ کو بتا دو، وہ تو آپ کو مسئلہ حل کر دے گا اللہ۔ اور جب کوئی بھی بات ہو، کسی کی مدد کی ضرورت ہو تو صرف اللہ کو پکارنا، اللہ کو، اس وقت آپ کی مدد کوئی نہیں کرے گا سوائے اللہ کے، اللہ تعالیٰ ہی بہتر مددگار ہے۔ اور اس وقت آنسو بہا کر مانگنا اللہ سے مانگنا، وہ دے گا، یہ میرا یقین ہے اور میرا ایمان ہے، اللہ تعالیٰ ہی بہتر ہے۔ کرتے کرتے محنت ہم اپنی منزل کے پاس آ گئے ہیں، کرتے کرتے محنت اب ہم اپنی منزل کے پاس آ گئے ہیں، کیونکہ مجھے اپنے خدا پر یقین ہے، کیونکہ مجھے اپنے خدا پر یقین ہے، وہ ذات آپ کے ہر کام کر سکتے ہیں، انسان کو نہیں کر سکتا، نہ اس کا کوئی بھی اچھے طریقے سے کوئی سر انجام نہیں دے سکتا سوائے اللہ کے۔
गाइस मांगो तो खुदा से मांगो, इंसान से नहीं। वो जो करता है आपके लिए बेहतर होता है। वो जो अल्लाह ताला आपके लिए कर रहा है ना जी, वो आपके लिए सबसे अच्छा है। कुछ लोग आपको बुरा भला कहते हैं तो अल्लाह पर छोड़ दो, अल्लाह से मांगो, सिर्फ अल्लाह से मांगो। बहुत सारे लोग गाइस, आपको पता नहीं होगा, बहुत सारे लोगों को कुछ इंसान बुरा कहते हैं, कुछ एक्टर को, हमें तो उनका नहीं ना पता कि वो कैसे हैं। शायद वो नमाजें पढ़ते होंगे, हमने कभी 5 वक्त की नमाज पढ़ी है, पढ़ी भी होगी तो एहसान करके अल्लाह पर। ये तो रियलिटी है, रियल है कि हम जब 5 वक्त की नमाज अदा करते हैं ना तो एहसान करते हैं अल्लाह पर कि हमने 5 वक्त की नमाज पढ़ी है। नाउज़ुबिल्लाह, हम क्यों एहसान करने लगे? ये तो हम पर फर्ज है, नमाज फर्ज है। तो गाइस, हमें किसी की ज़ात पर बात करनी ही नहीं चाहिए, सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात पर बात करें, उसकी हम्द सना करें, उसे खुश करने की कोशिश करें, क्योंकि अल्लाह खुश हो जाएगा तो ज़िंदगी बड़ी आसान हो जाएगी। अल्लाह खुश हो जाएगा तो बहुत कुछ देगा। वो ज़ात अल्लाह ताला की बहुत पाक है, और हम जैसे कोई औकात नहीं है। हम जैसे तो कहते हैं कि मदीना दिखा दे, हमें काबा दिखा दे। जब काबा को देखते हैं तो हम जैसे की आंखें नम हो जाती हैं, उन जैसों की भी ख्वाहिश होती है कि काश हम काबा के पास चले जाएं, हम भी काबा देखें। बस अल्लाह ताला से मांग रहे हैं कि वही काबा दिखाएगा को वो मुसब्बिकुल अस्बाब, वो हर सबब बनाने वाला, चाहे जिसकी भी आपको ज़रूरत हो आप अल्लाह से मांगो। वो है ना अल्लाह ताला का कि कुछ लोग आपकी ज़िंदगी में आपको बुरा भला कहते हैं, आपसे दूर हो रहे हैं। तुमने वफादार लोगों को बेवफा करने पर मजबूर किया है, तुमने वफादार लोगों को बेवफा करने पर मजबूर किया है। जिंदगी में एक गलती का काम मत करना। जिंदगी में एक गलत काम मत करना। कभी भी वफादार अपनों के साथ झूठ मत बोलना। कभी भी वफादार अपनों के साथ झूठ मत बोलना। और तुम वफादार अपनों के साथ झूठ बोल रहे हो और तुम अपने वफादार अपनों के साथ झूठ बोल रहे हो। अब वफादार भी अब वफादार हम नहीं रहे, अब हम वफादार नहीं रहे। तुम झूठ तो बोलो, तुम झूठ तो बोलो, लेकिन झूठ के साथ धोखा भी देते हो। अब तुम झूठ तो बोलो, लेकिन झूठ के साथ धोखा भी देते हो। तुम्हारे पास वफादार तो पहले से ही कम नहीं है, तुम्हारे पास वफादार तो पहले से ही नहीं थे। वफादार तुमने और अपने वफादार लोगों के साथ भी झूठ बोला। मैं तो तुमसे ये कहती हूँ, मैं तो तुमसे ये कहती हूँ, वक्त तो गुजर जाएगा। यह वक्त ने यह साबित किया, या ये कहते हूँ कि अल्लाह ताला ने मुझे
आंख बंद करके जिस पर यकीन था, आंख बंद करके यकीन था, या ये कर लो अंधा एतमाद था। धोखा भी उसी ने दिया, धोखा भी उसी ने दिया। ये मेरे लिए अल्लाह ताला की तरफ से इशारा है गाइस। और आपको भी बहुत सारे अल्लाह ताला ने इशारे दिए होंगे जो आप समझ नहीं रहे हो, समझने की आप कोशिश नहीं कर पा रहे। समझना बहुत ज़रूरी है हर इंसान के लिए, क्योंकि वक्त गुजरते वक्त बहुत सारी यादें, मैं ये कहती हूँ कि वक्त गुजर जाए और अच्छी यादें बुरी ना, वो खा जाती हैं आपको। अच्छी यादें होना बहुत ज़रूरी है, और उससे भी अच्छा बढ़ता काम वक्त करता जाए, अच्छा होता जाए। मैं ये दुआ करूँगी आप अपने लिए। आगे मैं सिर्फ ये कहूँगी तुमसे, मैं सिर्फ ये कहूँगी तुमसे कि वफा नहीं किसी से भी, कि वफा नहीं किसी से भी। धोखा इंसान सब धोखेबाज, इंसान धोखा सब धोखेबाज। और ये यकीन और ये याद रखना, और ये याद रखना खुदा को राज़ी करो, ये याद रखना कि खुदा को राज़ी करो। है दोस्तों, गाइस, कि मखलूक को नहीं, है दोस्त, कि मखलूक को नहीं, अब आप जितने रिश्ते हैं, अब आपके जितने भी रिश्ते हैं दोस्तों, किसी पर भी यकीन मत करना। दोस्तों, किसी पर भी यकीन मत करना। जितना भी यकीन करोगे दोस्तों, जितना भी यकीन करोगे धोखा ही मिलेगा, धोखा ही मिलेगा। मैंने अपनों से धोखे खा ली हैं, मैंने अपनों से धोखे खा ली हैं, तो मत खाना। अब मैं भी आगे बढ़ रही हूँ। गेम शो ऐसे चलेगा ने बहुत कुछ सिखाया, बहुत कुछ। वो कहते हैं ना कि अल्लाह ताला जो करता है बेहतर करता है। गेम शो ऐसे चलेगा। करियर तो बहुत सारे लोगों के बना है, बहुत सारे लोगों के, बहुत सारे लोगों ने बहुत कुछ सीखा। सरदानिश बहुत अच्छे इंसान है, बहुत अच्छे इंसान, मुझे ये लगता है। बाकी हकीकत में कैसे है ये मुझे नहीं पता, लेकिन मुझे लगता है कि वो बहुत अच्छे इंसान है, अच्छी तरबियत हुई है उनके। वो दूसरों को इज्जत देते हैं, डिग्रेड नहीं करते, डिग्रेड नहीं करते। आगे बढ़ने के लिए लोगों को कहते हैं कि आगे बढ़ो, और हमें भी गाइस वक्त के साथ साथ आगे बढ़ना चाहिए। अगर वक्त तेज चल रहा है तो हमें दौड़ना चाहिए। अगर वक्त दौड़ने की कोशिश कर रहा है तो 100% दो दौड़ने में, क्योंकि वक्त से पहले जीतना ज़रूरी है। अब हमारा आपकी हार में बहुत सारे लोग खुश होंगे, आपकी हार में बहुत सारे लोग खुश हो गए कि ये हार गया है, लेकिन गाइस आपको हारना नहीं है, हारना बिल्कुल नहीं है। जीत ज़रूरी है और हमने अब जीतना है। और आपको समझ में नहीं आ रहा कि आपको करना क्या, वो रास्ते सिर्फ अल्लाह ताला दिखाएगा आपको। आप देखने की कोशिश करो, बहुत सारी मंजिलें आपकी मुंतज़िर आपकी राह देख रही हैं। को लग रहा होगा कि आपके पास कोई रास्ता नहीं है, लेकिन आपके पास बहुत सारी मंजिलें इंतज़ार कर रही हैं आपका, कहीं सिर्फ आपका, कि आप कब बेदार होगे, अपनी नींद से उठोगे और देखोगे
کہ کون سی منزل میرا انتظار میں ہے، آپ اس چیز کو چھوڑ دو. اگر آپ کو وہ نہیں مل رہی تو اللہ تعالیٰ کی اس میں کوئی حکمت ہوگی، بہتری ہوگی. وہ ذات اللہ تعالیٰ کی بہت پاک ہے، وہ بہتر کرتی ہے. اور یقین صرف اللہ پر ہونا چاہیے. اور اٹھنے میں مدد صرف اللہ دے گا. اللہ تعالیٰ جو تم دعاؤں مانگو گے ان کا صلہ ضرور آئے گا، ان کا صلہ ضرور آئے گا. اور ہارنا ضروری نہیں ہے، جیتنا ضروری ہے. اور آپ کے ساتھ، آپ کی جیت کے ساتھ بہت سارے لوگ جڑے ہوتے ہیں، بہت سارے لوگ جڑے ہوتے ہیں. جو آپ جیتتے ہو تو انہیں بہت خوشی ہوتی ہے. تو ان کے لیے اٹھو، جیتو. پہلے آپ کو یہ سوچنا ہے کہ آپ کے ساتھ کھڑا کون، اس کے بعد آپ کو ہرا کون رہا. چہرے نظر آ جاتے ہیں، ہر کسی کے چہرے پر لکھا ہوتا ہے. بس پڑھنے کی کوشش کرو، وہ پڑھنے کی کوشش کرو کہ چہرے خود بخود نقاب اتر جائے گا. بھیانک چہرے آپ دیکھ نہیں سکو گے، آپ بالکل بھی دیکھ نہیں سکو گے. یہ جو اچھے بن رہے ہیں دراصل یہی کاٹنے کو بیٹھے ہیں آپ کو. جس وقت آپ کی ڈور ان کے ہاتھ میں آئے گی، یہ آپ کی ڈور کاٹنے کو تیار ہوتے ہیں. چاہے نہ بھی کوئی امیر ہو، چاہے جس حالت میں جو ہو، سب چاہتے ہیں کہ آپ نیچے رہو، لیکن آپ کو آگے بڑھنا ہے. اسی لیے آپ خود بڑھو. کوئی آپ کی مدد نہیں کرے گا سوائے آپ کے اور اس اللہ تعالیٰ کے جو اوپر بیٹھا. خود کو مت بھولو، خود کو مت بھولو گائز. خود کو بھول جاؤ گے تو اپنے آپ کو بھول جاؤ گے تو خود سے جفا کرنا شروع ہو جاؤ گے. وفا اپنے آپ سے کرو، نہ کہ دوسروں کے ساتھ. دوسروں کے ساتھ بھی کرنی چاہیے بھی، یہ میں نہیں کہوں گی، یہ میں نہیں کہوں گی کہ دوسروں کے ساتھ وفا نہیں کرنی چاہیے. وفا کرنی چاہیے. پہلا قدم امپورٹنٹ اپنے لیے ہونا چاہیے کہ اپنے ساتھ وفاداری کرو. بس وفاداری کا مطلب ہے جو آپ کے لیے صحیح ہے وہ کرو. پہلے وہ کرو، پھر دوسرے کو دیکھو. اگر آپ کے پاس موقع ہے تو اس کا بھی ہاتھ تھام لو، اسے بھی آگے بڑھاؤ. بس یہ یاد رکھنا کہ وہ انسان جس کو آپ نے ہاتھ پکڑا ہو، وہ آپ کے ساتھ کھڑا ہو، وہ آپ کی ڈور نہ کاٹ دے، آپ کو نیچے نہ گرا دے. کیونکہ ہر انسان آگے بڑھنا چاہتا ہے، چاہے جس انسان کو بھی نیچے پھینک دے. اور یہ یاد رکھنا کہ دوبارہ اٹھ نہیں سکو گے. یہ سوچ رکھنا. اٹھ تو جاؤ گے، بہت لمبا عرصہ طے کرنا پڑے گا، لیکن اسی کو سنبھالنے میں بہت وقت لگ جائے گا، بہت زیادہ وقت لگ جائے گا. اس وقت کو بچاؤ، اپنی محنت کو ڈبل کرو، اور وہ اپنا 100% کرے. جو ساتھ جس کا دیا ہے آپ نے وہ 100% کرے. آپ 200% کرو، آپ آگے بڑھو. اگر وہ 200% دے اپنا کام میں تو آپ 30 100 دو، مطلب 1300. تو اپنے کام میں بڑھو آگے. یہاں گرنے والوں کی کوئی قیمت نہیں ہوتی. ہاں امیروں کی چیزوں کی بہت کی قیمت ہوتی ہے، امیر لوگ بہت اہمیت ہوتی ہے، بڑے لوگوں کی اہمیت ہوتی ہے. اس لیے خود کو خود بڑا بنا، خود مدد نہیں کرتا. وقت کو بھی وقت دو گائز، وقت کو بھی وقت دو کہ وہ وقت آپ کا ہو سکے. اور وقت آپ کا ہوگا انشاءاللہ. بس اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی چاہیے، اللہ تعالیٰ سے، کسی اور سے نہیں، کسی بھی سے نہیں. اور اب وقت بدلے گا. کبھی کبھار آپ سردیوں میں باہر نکلو نا، جب بادل ہوں چاند کے آگے، تو وہ منظر کسی کو اچھا لگتا ہے، کسی کو نہیں. کسی کے لیے بہت زیادہ اچھا ہوتا ہے، کسی کے لیے اچھا نہیں ہوتا، اسے وہ اچھا نہیں لگتا. اسی لیے کبھی کبھار آپ کو وہ چاند بہت ساری حقیقتوں دکھا رہا ہوتا ہے.
बस आप देख के आगे निकल जाते हो, बढ़ जाते हो। इसीलिए मैं आपसे ये कह रही हूँ कि आप ज़रा गौर से देखना उस चांद को, उसके अंदर भी बहुत कुछ, उसके अंदर बहुत कुछ है। लोग कहते हैं चांद में दाव है, वो किस वजह से है ये किसी को नहीं पता। किसी को पता भी होगा तो अल्लाह ताला को पता होगा, उसके अंदर भी तो बहुत कुछ है ना। सोचने वाली बातें, वो कहते हैं ना, सोच सोच के सोचो। सोच को सोचना भी एक सोच है। सोच के ना सोचे, मेरी सोच में वो समझ है। और इसी में दौरान में कहिए समझ समझ के समझो, समझ समझ के समझो। समझ को समझना भी एक समझ है। समझ समझ के समझो, समझ को समझना भी एक समझ है। समझ समझ के समझो, दोहरा रहे हो, समझ समझ के समझो। समझ को समझना भी एक समझ है। समझ के ना समझे, समझ के ना समझे, मेरी समझ में वो ना समझ है। समझ में बहुत सारे समझ है। पजल समझ लो तो आपकी ज़बान में तो टंग ट्विस्टर होगा। इस पजल को ज़रा सा जोड़ो ना गाइस, ज़रा जोड़ो, कोशिश करो ना जोड़ने की, फिर समझ में आएगा। समझ के समझो, समझ समझ के समझो। पहले समझो, फिर दोबारा उसे समझो। समझ को जब समझ लोगे तो वो चीज़ भी एक समझ है। समझे, आपको समझ आए तो फायदा होगा आपको ही। इसमें मैं क्या कह सकती हूँ, आज के इस दौर में हर शख्स समझदार है। आज के इस दौर में हर शख्स समझदार है। जिसको भी समझाओगे तो वो समझेगा। तो आप जिससे भी बात करने लगोगे, वो सुनने की सलाहियत आज के दौर में कोई नहीं रखता, समझाने की सलाहियत हर किसी में है। वो कहता है ना कि मुफ्त मशवरा तो हर कोई देता है, मुफ्त मशवरा तो हर कोई देता है। इसीलिए सुनने की हिम्मत किसी में भी नहीं है। चाहे जिससे भी बात करोगे ना गाइस, सुनने की हिम्मत किसी में भी नहीं है, किसी में भी नहीं है सुनने की हिम्मत। कहने की सब में, कहेंगे सब। ये जो आपसे कह रहे हैं, हो सकता है वो कल वो नहीं करते होंगे। आपको भटकाने के लिए बहुत सारे समझदार निकल आएंगे। आपको भटकाने के लिए बहुत सारे समझदार निकल आएंगे। आपको जो समझा रहे होंगे शायद बहुत सारी वो बातें हैं ना कि 5 उंगलियां बराबर नहीं होती। 5 उंगलियां तो कभी भी बराबर नहीं होती। इसीलिए बहुत सारे अच्छे लोग भी होंगे जो आपको समझा रहे हैं, लेकिन उसके दौरान आपको भटकाने वाले भी समझदार बने होंगे। एक बार अगर आपको मेरी बात समझ में नहीं आ रही ना, तो आप एक बार उनसे बात करके देखो। अब वो जो मशवरा दे रहा है ना, उसको सोचो 1 मिनट के लिए, उसी में उसका जवाब दो, तो वो सुनेगा नहीं। आगे आपको कार्ड खाने को दौड़ेगा, मैंने तुझे बात की ही नहीं, मैं नहीं थी। वो खुद समझेगा। समझने के लिए आज के दौर में कोई तैयार नहीं, समझाने के लिए सब तैयार है। इसीलिए 5 उंगलियां बराबर नहीं है, तो हर किसी को उस नज़र से देखने की भी ज़रूरत नहीं है। इसीलिए बाहर फिर कहूँगी कि अल्लाह ताला पर भरोसा करो, अल्लाह ताला पर। इसीलिए तो कहा है ना अल्लाह ताला ने। और मैं भी कहती हूँ सिर्फ अल्लाह पर भरोसा करो, उस ज़ात पर करो बस। हाँ, बुरे लोग कहोगे या कुछ भी कहोगे तो आज के दौर में अच्छा तो कोई भी नहीं है। गाइस, आप बातों को बातें रहने देते, अब बातों को बातें रहने देते हैं, दिल पर असर करना छोड़ देते हैं। दिल पर असर करें वो बातें छोड़ देते हैं। वो जो दिल में रहें और गहरी हो जाएं,
وہ جو باتیں دل میں رہیں اور وہ باتیں گہری ہو جائیں اس سے پہلے کہ زخم بن جائے، اس سے پہلے کہ وہ باتیں زخم بن جائیں، اس پر مرہم لگا کر وہ باتیں چھوڑ دیتے ہیں۔ جن باتوں کو یا جن باتوں پہ دور رہنا ہو یا جن باتوں کو چھوڑ دیں یا کچھ باتوں کو بھول جائیں، وہ باتیں چھوڑ دیتے ہیں۔ اب دل کو سکون لینے دو، دل کو سکون لینے دو۔ اس سے کا بھی حق ہے، اس دل کا بھی حق ہے سکون لینے کا۔ اور چھوڑو اور کہو کہ چھوڑ دیا، کہو کہ اب چھوڑ دیا۔ دل کو ایسے تکلیف دینا، دل کو ایسے تکلیف دینا۔ کچھ حق آپ کے اپنے اوپر بھی ہوتے ہیں، کچھ حق آپ کے اپنے اوپر بھی ہوتے ہیں جنہیں ہم ادا نہیں کرتے، جنہیں ہم ادا نہیں کرتے۔ ضروری تھوڑی ہے کہ خود کو بلا دیں کسی کی خاطر، ضروری تھوڑی ہے کہ خود کو بلا دیں کسی اور کی خاطر۔ بس چھوڑو، رکو، پھر سنو، چھوڑو، رکو اور پھر سنو، پھر بولو۔ یہ کہاوت ہے، سنی نہیں جاتی باتیں۔ سب کہتے ہیں کہ آرام سے بولنا چاہیے، سننی چاہیے، مانا کرنے سے چاہیے، لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے، نہیں ہوتا ایسا۔ انسان کے بس میں نہیں ہے۔ فطرت ہے جی کہ بات سن کر غصہ ضرور آتا ہے۔ شکریہ۔ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، کامنٹ کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور اس ویڈیو کو بہت سارے لوگوں کے پاس بھیجیے گا، اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا پلیز۔ شکریہ۔